आपको एक बात बताऊं, किसी को बताइएगा नहीं। बस यही गलती हम कर देते हैं। जिस राज की हिफाजत हम खुद नहीं कर सके, उस राज की हिफाजत भला दूसरा कौन क्या करेगा। कोई भी आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकता जब तक वो आपके राजों से वाकिफ़ ना हो, या कोई भी आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकता जब तक वो आपके घर ना आता हो। मैं यहाँ पे ये नहीं कह रही कि आपके घर कोई भी ना आए और लोगों से मिलना जुलना ख़त्म कर दें, बल्कि मैं ये कह रही हूँ कि इनके लिए आप एक हेल्दी बाउंड्री सेट कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप मेरी तमाम बहनें बिल्कुल ठीक ठाक होंगी और अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। मेरी उन तमाम बहनों का बहुत बहुत शुक्रिया जो मुझे सपोर्ट करती हैं, और उसके अलावा मेरी उन तमाम बहनों का बहुत शुक्रिया जिन्होंने मुझे अभी मेरी वीडियो पे क्लिक किया। तो मेरी प्यारी प्यारी बहनों और मेरी फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ अपनी आज की रूटीन शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे बच्चे लॉन में खेल रहे थे, और ये देखिए मैंने आपसे डिस्कस किया था ना कि हमारे पास 3 छोटे छोटे पपीज़ भी हैं। वैसे तो 4 थे, लेकिन एक फोत हो गया, मर गया है, और अभी ये 3 रह गए हैं। तो ये खेल रहे थे और बच्चे भी इनके साथ खेल रहे थे। बच्चे बहुत खुश होते हैं, और मेरी डरती है इसलिए थोड़ी सी दूर रहती है। और यहाँ पर वेदर बहुत अच्छा हो गया था। अच्छा, यहाँ पे तो हो गई थी स्टार्ट बारिश बहुत मज़े की हो गई थी, और जैसे कि गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई थी, लेकिन अभी मौसम बहुत अच्छा चल रहा है। हर 2-3 दिन के बाद बारिश हो जाती है। और यहाँ पे मैं आपको व्यू दिखा रही हूँ, और उसके साथ साथ मैं आपको बताऊँगी आज मेरी मदर इन लॉ यानी कि मेरी सासू माँ ने ओजरी बनाई थी, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ओजरी को लोग नहीं खाते, इस वजह से नहीं खाते कि उसको साफ़ करना बहुत मुश्किल होता है, उससे स्मेल आती है। तो उसके साफ़ करने का तरीका भी मैं बता रही हूँ। सिरका लगा के गर्म पानी से साफ़ करेंगे, और नमक डाल के आप थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे तो वो उसकी स्मेल ख़त्म हो जाती है। और इसी तरह से कुछ लोग हल्दी में इसको उबाल लेते हैं, उससे भी इसकी स्मेल ख़त्म हो जाती है। तो चलिए आप साथ साथ व्यू देखिए, और साथ ही एक बहुत ही मज़ेदार और एक इन्फॉर्मेटिव टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं। अल्लाह ताला ने हम सबकी ज़िंदगी में कोई ना कोई मसला, कोई ना कोई आजमाइश रखी होती है, ताकि हम अल्लाह ताला से जुड़े रहें और बार बार हम अल्लाह की तरफ पलट के जाएं। आज के व्लॉग में मैं आपके साथ 5 पॉइंट डिस्कस करूंगी। अगर हमने उनको अपनी ज़िंदगी से निकाल दिया तो हमें आगे बढ़ने से, कामयाब होने से और पुरसुकून ज़िंदगी गुजारने से कोई भी नहीं रोक सकता। और फ्रेंड्स, मेरा सबसे पहला पॉइंट है राज़ों की हिफाजत और कामयाबी की चाबी। और ज़िंदगी में हर शख्स के कुछ राज, कुछ ख्वाब और कुछ मंसूबे होते हैं, जिन्हें वक्त से पहले ज़ाहिर कर देना हमारे लिए नुकसानदेह साबित हो सकते हैं। हर रास्ता हर किसी के लिए नहीं होता, और ना ही हर मुसाफिर के लिए सफ़र एक जैसा होता है। अपने इरादों को दुनिया के सामने पेश करने से पहले, उनके सामने ज़ाहिर करने से पहले उनकी मजबूती को परख लेना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि वक्त से पहले कही की बात बाज़ औक़ात हसद और बदगुमानी की नज़र हो जाती है, और वो ख्वाब जो एक मजबूत हकीकत बन सकते थे वो महज एक ख़याल की सूरत में बन के रह जाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, मैंने सोचा कि मैंने बहुत ही अच्छा गोल्ड का सेट लेना है, गाड़ी लेनी है, या घर की कोई और चीज़ लेनी है। आपको पाकिस्तान के हालात तो पता ही हैं आजकल क्या चल रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद मैंने जैसे पैसे जमा करना शुरू कर दिए, और जब मेरे पास पैसे आ जाते हैं और जब मैं लेने जा रही होती हूँ चीज़, तो मैं फ़ौरन से अपने नेबर्स में, अपनी फ्रेंड्स को, अपनी फैमिली में, अपने आसपास के जो लोग होते हैं उनको मैं बातें बता देती हूँ कि मैं आज जा रही हूँ, मैंने आज ये चीज़ लेनी है, या मैंने कुछ दिनों तक ये चीज़ लेनी है। यहाँ पे मैं आपको ये बता रही हूँ कि जब हम खुशी में अपने जज्बात को कंट्रोल नहीं रख सकते, और हम लोगों को बता देते हैं कि हम ये ख़रीदने जा रहे हैं, हम ये लेने जा रहे हैं, तो क्या मैं ये काम कर पाऊँगी? नहीं, मैं ये काम नहीं कर पाऊँगी, क्योंकि मैंने तो अपनी खुशी से सबको बताया कि मैंने जो ख्वाब देखा, मैंने जो चीज़ लेनी थी वो मैं लेने जा रही हूँ, लेकिन मैं ये नहीं जानती कि अगले के घर में क्या मुश्किल चल रही है, क्या परेशानी चल रही है, कौन किस तकलीफ़ से गुजर रहा है, और मेरी इस बात का रद्द अमल किसके जहन में क्या आया है। नतीजा दर में बुरी नज़र का शिकार हो जाऊंगी, और फिर मैं वो काम नहीं कर सकूंगी। इसलिए हमेशा ऐसी बातों से गुरेज करें जो कि आप बहुत मुश्किल से, बहुत तकलीफ़ों से और बहुत परेशानी के बाद आप अचीव करने जा रही होती हैं, और आप दूसरों को बता देती हैं। तो फ्रेंड्स, मेरा दूसरा पॉइंट है हसद के अंधेरे से रोशनी की तरफ। फ्रेंड्स, कायनात में हमेशा ये असूल रहा कि रोशनी को अंधेरा पसंद नहीं करता, और कामयाबी को हसद करने वाले लोग पसंद नहीं करते। जब आप तरक्की की तरफ गामज़न होते हैं ना, तो कई आंखें आपकी हर कदम पे नज़र रखती हैं, बाज़ खैर ख्वाही में और बाज़ बदगुमानी। इसलिए अपने काम खामोशी से करें और अपनी तरक्की की राह पर गामज़न रहें। अपनी मेहनत को अपनी पहचान बनने दें।
اور اپنے خوابوں کی تعبیر کو وقت کے پردے سے ابھرنے دیں، کیونکہ جو روشنی اپنی چمک سے پہچانی جائے اسے کسی اور چراغ کی ضرورت نہیں ہوتی۔ وقت آتا ہے تو دنیا دیکھتی ہے، اس ٹائم آپ کسی سے چھپا بھی نہیں پائیں گے، لیکن اگر آپ وقت سے پہلے بتاتے ہیں تو آپ صرف اور صرف نقصان اٹھائیں گے اور کچھ بھی نہیں۔ اور فرینڈز، میرا تھرڈ پوائنٹ ہے صبر، خاموشی اور تقدیر۔ مطلب یہ کہ زندگی میں ہمیشہ صبر، خاموشی اور تقدیر کو اپنا ہتھیار بنائیں۔ ہر فیصلہ جذبات سے مت کریں بلکہ اسے وقت کی کسوٹی پر پرکھیں۔ بعض اوقات خاموشی سے بڑی کوئی طاقت نہیں ہوتی، جو نہ صرف دوسروں کی نظر میں آپ کو محفوظ رکھتی ہے بلکہ آپ کی شخصیت کو مزید نکھارنے میں مدد دیتی ہے۔ اور میں نے ایسے اپنی لائف میں بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے جو خاموش رہ کے اپنے سارے منصوبے پورے کر سکتے ہیں، کرتے بھی ہیں۔ اور میں نے اپنی پریکٹیکل لائف میں دیکھا ہے، میرے آس پاس لوگ ایسے ہیں جو خاموشی سے رہ کے انہوں نے کیا سے کیا کر دیا، چاہے ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اس سے کسی کو نقصان پہنچ رہا ہے یا ان کو فائدہ، یا ان کے فائدے سے کسی اور کو نقصان ہو رہا ہے۔ لیکن میں یہاں یہ نہیں کہتی کہ آپ خاموش رہ کے اوروں کا نقصان دیکھیں، یہ بھی غلط ہے، لیکن خاموشی اختیار کریں اپنے فائدے کے لیے اور دوسروں کے فائدے کے لیے بھی۔ تو یہاں پہ میں آپ کو یہ بولوں گی کہ اپنی زبان پہ قابو رکھیں، کیونکہ ہم بہت سے لوگوں کو نادانستگی میں ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ سامنے والا ہمارے ساتھ بہت اچھا ہے، تو ہم اپنی زبان پہ قابو نہیں رکھ سکتے اور ہم اپنی ساری باتیں ان کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں۔ اپنے دل کی خوشیوں کو اور اپنے ارادوں کو اپنی ذات تک محدود رکھیں، کیونکہ سامنے والا آپ کے بارے میں کیا سوچتا ہے یہ آپ نہیں جانتے۔ اپنے ارادوں کو تب تک محفوظ رکھیں جب تک وہ پائے تکمیل تک نہ پہنچ جائیں، کیونکہ وقت جو ہے نا وہ سب سے بڑا فیصلہ ساز ہے، اور جو لوگ وقت کی چالوں کو سمجھ جاتے ہیں نا وہی لوگ دنیا میں کامیاب ہوتے ہیں۔ اور میرا چوتھا پوائنٹ ہے خاموشی میں چھپی کامیابی کی طاقت۔ مطلب یہ کہ کامیابی شور مچانے سے نہیں ملتی بلکہ کامیابی خاموشی سے چلنے سے ملتی ہے۔ جو لوگ اپنی زندگی کے فیصلے اور اپنی خواہشیں دوسرے لوگوں کے سامنے پیش کرتے رہتے ہیں نا، وہ اکثر دوسرے لوگوں کی حسد اور بری نظر کے شکار ہو جاتے ہیں۔ اس کی مثال ایسی ہے کہ ایک درخت جب زمین میں جڑیں مضبوط کر رہا ہوتا ہے تو وہ خاموش ہوتا ہے، لیکن جب وہ بڑا درخت تناور درخت بنتا ہے تو سبھی لوگوں کو نظر آتا ہے، تو اس درخت کو دنیا دیکھتی ہے اور حیران رہ جاتی ہے۔ تو اسی طرح سے اپنی کامیابی کے راستوں کو خاموشی سے آپ طے کریں، تاکہ جب وقت آئے نا تو دنیا خود آپ کی بلندی کو تسلیم کرے۔ اور میرے پیارے سے فرینڈز، پانچواں پوائنٹ ہے خوشی اور سکون کا راز۔ مطلب یہ کہ خود پہ یقین رکھنا۔ آپ خوش اور پرسکون تبھی رہیں گے جب آپ کو خود پہ یقین ہوگا۔ مطلب یہ کہ آپ اگر کہیں کہ ہمیں دوسروں کی توجہ یا دوسروں کی اٹینشن چاہیے تو اس میں ہمارا سکون ہے، نہیں۔ جب آپ اپنے آپ سے خود سیٹسفائی ہوں گے تو آپ کو سکون ملے گا۔ بس اس والے پوائنٹ کو نا آپ اپنے اندر اچھی طرح سے بٹھا لیں کہ آپ کے اپنے اندر کا سکون دوسروں کی تعریف اور دوسروں کی توجہ کا نہیں ہے۔ بس آپ خود پہ یقین رکھیں۔ جب آپ خود پہ یقین رکھیں گے نا تو آپ خوش رہیں گے، ورنہ دنیا کو آپ جتنا مرضی خوش کر لیں دنیا کبھی خوش نہیں ہوتی، اور نہ ہی دنیا کبھی آپ کے ارادوں سے خوش ہوگی اور نہ ہی آپ کے ارادوں سے آپ کی خوشیوں سے خوش ہوگی، بلکہ آپ کے ارادے آپ کی خوشیاں جب دنیا کو پتہ چلیں گے نا تو دنیا حسد کرے گی، اور جب دنیا حسد کرے گی تو آپ کو نظر لگے گی، اور جب آپ کو نظر لگے گی تو آپ آٹومیٹیکلی بے سکون ہو جائیں گے، آپ کی زندگی میں بے سکونی آ جائے گی اور آپ کی ساری خوشیاں پانی میں مل جائیں گی۔ جو لوگ خود پہ اپنی ذات پہ کانفیڈنس رکھتے ہیں نا وہ کبھی بھی اپنی خوشیوں کا اپنی خواہشات کا ڈنڈورا نہیں پیٹتے۔ اپنی خوشیوں کے لیے سادگی میں جینا سیکھیے اور اپنی کامیابی کے لیے خود کو خوشی کا ذریعہ بنائیں۔ جو شخص خود کو پہچان لیتا ہے نا وہ اصل کامیابی حاصل کر لیتا ہے، کیونکہ حقیقی خوشی دوسروں کو تسلیم کرنے میں نہیں ہے بلکہ خود کو قبول کرنے میں ہے۔ ذرا سوچئے آپ کی کامیابی سے کسی دوسرے کو خوشی کیسے مل سکتی ہے؟ تو فرینڈز، آج سے ہی آپ اپنے ذہن میں یہ بٹھا لیں کہ آپ نے اپنی خامیاں، اپنی کمزوریاں اور اپنے گولز، اپنے ارادے آپ نے کسی سے ڈسکس نہیں کرنے، اور یہ خود آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کس کے سامنے آپ نے کیا بات کرنی ہے اور کس کے سامنے آپ نے کیا بات نہیں کرنی۔ تو اگر آپ کو یہ لگتا ہے نا کہ آپ کسی سے کہیں گی کہ میں یہ بتا رہی ہوں تمہیں اور تم نے آگے کسی کو نہیں بتانا، تو اس کو کیا پڑے وہ کسی اور کو نہ بتائے، اس نے تو کھل کے بار بار سب کو بتانا ہے۔
جب آپ نے اپنے راز کی حفاظت خود نہیں کری تو کوئی دوسرا آپ کے راز کی حفاظت کیسے کرے گا؟ فرینڈس، یہ تھا میرا آج کا ٹاپک. امید کرتی ہوں آپ کو اچھا لگا ہوگا. فرینڈس، اگر آپ کو میرا آج کا ٹاپک اچھا لگا تو پلیز مجھے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. ملتی ہوں میں آپ سے اگلی نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.